पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। पेट्रोल की कीमत में 5 रुपए 36 पैसे फी लीटर इजाफा। नई कीमत 272 रुपए 15 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में 11 रुपए 37 पैसे फी लीटर का इजाफा। नई कीमत 284 रुपए 35 पैसे फी लीटर मुकर्रर। मट्टी का तेल 3 रुपए 10 पैसे फी लीटर सस्ता। लाइट डीजल की कीमत में 1 रुपया 85 पैसे कमी। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन बिला मुकाबला होने की राह हमवार। केपी से सेनेट की 11 नशिस्तों पर 11 तरजीही उम्मीदवारों। केपी अपोजिशन इत्तेहाद की पीटीआई को 6 नशिस्तों की पेशकश। पीटीआई तरजीही फहरिस्त में सेनेट के लिए 6 उम्मीदवारों के नाम फाइनल। पीटीआई फहरिस्त में 4 जनरल, 1 टेक्नोक्रेट, 1 खातून उम्मीदवार शामिल। अपोजिशन की तरजीही फहरिस्त में 5 उम्मीदवारों के नाम फाइनल हुए। अपोजिशन की तरजीही फहरिस्त में 3 जनरल, 1 टेक्नोक्रेट और 1 खातून उम्मीदवार शामिल। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। वज़ीर आज़म सदर मुमलिकत से मिलने ऐवान सदर आए। मुलाकात में सियासी, मुआशी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल, दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दामात पर भी गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने सदर को मईशत की बेहतरी के लिए हुकूमती इक़दामात से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का मुल्क की इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करने के अज़्म का यादा। मुलाकात में वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, आजम नज़ीर तारड़, मोहसिन नकवी और राना सनाउल्लाह ने भी शिरकत की। तो एक रूटीन में स्टेटमेंट दी और उन्होंने कहा था जी कि 90 दिन में आर एंड फार, उनका मतलब ये था कि जी एटलीस्ट 90 डेज में तो कोई आउटकम होना चाहिए। अली अमीन गंडापुर साहब को खान साहब की हिमायत हासिल है। आज लोग उनको लाइक नहीं कर रहे हैं, लेकिन पार्टियां लोगों की और दूसरी पार्टियों के लाइक डिसलाइक भी नहीं चलती। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने अली अमीन गंडापुर के 90 दिन में आर या पार के बयान को मामूल का हिस्सा करार दे दिया। कहा, सियासत में बड़ा दिल रखना पड़ता है। अली अमीन गंडापुर का बानी पीटीआई की हिमायत हासिल है। तर्जुमान वज़ीर आला ने कहा, केपी की क़ियादत में अरकान असम्बली मुत्तहिद हैं। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ प्रोपेगेंडा सियासी नाकामी का नतीजा है। वज़ीर आला के फिल्मी डायलॉग संजीदा नहीं लेते। 90 दिन से एक डिक्टेटर के 90 दिन की बुआ रही है। देखते हैं 90 दिन में क्या करते हैं। गवर्नर फैसल करीम कुंडी का कहना है, अरकान की तादाद पूरी हुई तो अदम एतमाद लेकर आएंगे। अभी सेनेट इलेक्शन में रिहर्सल करने जा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने केपी असम्बली की मखसूस नशिस्तों का फैसला जारी कर दिया। केपी में नून लीग और जेयूआई को 9 नशिस्तें मिल गईं। पीपल्स पार्टी को 5, पीटीआई, पी को और एएनपी को 1 नशिस्त मिल गई। अक़लियती नशिस्त पर जेयूआई नून लीग में टॉस होगा। इमरान खान ने खुद बताया कि उनके ऊपर कितनी सख्तियां की जा रही हैं, कितना जुल्म हो रहा है उनके साथ और बुशरा बीबी के साथ। किताबें बंद हैं, टीवी है वो बंद है, उनको खबर नहीं मिल रही है। सारा पार्टी का फोकस तहरीक के ऊपर होना चाहिए। अपने जाती इख्तिलाफात हैं खत्म करें। बानी ने कहा है उन पर जेल में सख्तियां की जा रही हैं। अलीमा खान का दावा। डियाला जेल में मुलाकात के बाद बानी पीटीआई की बहन ने कहा, बानी ने पैगाम दिया है पार्टी जाती इख्तिलाफात खत्म करके सिर्फ तहरीक पर तवज्जो दे। हम जेल में सख्तियां काट रहे हैं, लोगों को जाती रंजिशों की पड़ी है। बानी ने हिदायत की है तहरीक 5 अगस्त को पीक पर होनी चाहिए। अलीमा खानम ने कहा, 90 दिन का इसलिए कहा गया है कि अरकान फैसला करेंगे सियासत में रहना या नहीं। सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने पीटीआई की जानिब से फैलाई जाने वाली खबरों की तरदीद कर दी। कहा, बानी पीटीआई को जेल में बी क्लास सहूलतें मुयस्सर हैं। 7 सेल्स पर मुश्तमिल कॉम्प्लेक्स में रखा गया है। चहलकदमी के लिए खुला सहन, एक्सरसाइज के लिए साइकिल मौजूद है। उन्हें एक बावर्ची भी बरामद किया गया है, वो मुकम्मल सेहतमंद है। आलिया हमजा ने अच्छे इवेंट को बेवकूफाना ट्वीट से मुतनाज़ बनाया। सलमान अकरम मिराजा पार्टी रहनुमा आलिया हमजा पर बरहम कार्रवाई का इंजा दे दिया। आलिया हमजा को पार्टी से निकाला नहीं जाएगा, लेकिन ऐसा रवैया रहा तो कार्रवाई करेंगे। ये अमल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्हें जिस काम के लिए मुकर्रर किया गया है वो करें। उन्हें पंजाब में पार्टी मुतारिक करने के लिए मुकर्रर किया, ट्वीट के लिए ही। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों की तबाहकारियां, हादसात में 17 अफराद जान से गए। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में आज भी बादल बरस पड़े। भावल नगर में निशीबी इलाके डूब गए। छतें दीवारें गिरने से 3 अफराद जाँ बहक, 25 जख्मी हुए। उकाड़ा में 2 अफराद जाँ बहक, 13 जख्मी।
لاہور میں بارش کے دوران حادثہ سے 3 اموات، پاک پتن نے 2 افراد جان سے گئے۔ مرید کے پنڈی بھٹیاں، الہ آباد سمیت دیگر شہروں میں جلد تھل ایک ہو گیا۔ خیبر پختونخوا میں بارش کے دوران چھتیں اور دیوار گرنے سے 6 افراد جان سے گئے۔ لاہور میں طوفانی بارش کے باعث علامہ اقبال ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن متاثر۔ لاہور آنے والی 3 پروازوں کو کافی دیر تک فضا میں چکر لگانے پڑے۔ موسم بہتر ہونے پر طیارے محفوظ لینڈنگ کرنے میں کامیاب۔ انڈونیشیا کے وزیر دفاع کا دورہ پاکستان، سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات میں تاریخی، برادرانہ اور دو طرفہ تعلقات پر گفتگو۔ وزیر اعظم نے تجارت اور دفاع سمیت تمام شعبوں میں تعاون کے مزید فروغ کے عزم کا اعادہ کیا۔ انڈونیشین وفد کی آرمی چیف فیلڈ مارشل سعید عاصم منی سے ملاقات، باہمی دفاعی تعاون، علاقائی سیکیورٹی اور فوجی رابطوں پر بات چیت۔ وفود کی سطح پر بات چیت میں باہمی تعاون کو وسعت دینے پر اتفاق۔ فیلڈ مارشل سعید عاصم منی نے کہا خطے میں امن و استحکام کے لیے باہمی تعاون ضروری ہے۔ انڈونیشیا کے وزیر دفاع نے انسداد دہشت گردی میں پاک فوج کی کامیابیوں کو سراہا۔ جارحیت کو پالیسی کے طور پر استعمال کرنے پر تشویش ہے۔ بھارت کے الزامات کی وجہ سے 2 ایٹمی طاقتیں آمنے سامنے ہوئی۔ پاکستان تمام ہمسایوں سے پرامن تعلقات چاہتا ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ایس وزیر خارجہ اجلاس سے خطاب، کہا اسرائیل کی ایران کے خلاف غیر قانونی جارحیت ناقابل قبول ہے۔ اسرائیلی حملوں سے غزہ میں تاریخ کا سنگین انسانی بحران سامنے آیا۔ Your Honor, just remove counsel from my court when he has been warned twice not to interrupt when I am dictating. I am not interrupting the court. جب جج آرڈر ڈکٹیٹ کرنا شروع کرتے ہیں اس کو انٹرپٹ نہیں کرتے۔ آپ سینئر وکیل ہو کے لوگوں کو یہ آداب سکھا رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین مذہب کے مقدمات کی تحقیقات کے لیے وفاقی حکومت کو کمیشن تشکیل دینے کا حکم دے دیا۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے ریمارکس دیے، حکومت 30 دن میں کمیشن تشکیل دے، 4 ماہ میں توہین مذہب کے مقدمات کی کارروائی مکمل کرے۔ کمیشن کو اگر مزید وقت چاہیے ہو تو عدالت سے رجوع کر سکتا ہے۔ کراچی کی ہول سیل مارکیٹ سے چینی غائب، حکومت نے چینی کے نرخ مقرر کیے تو شوگر مل مالکان نے چینی کی سپلائی بند کر دی۔ ہول سیل ڈیلرز کہتے ہیں حکومت نے ایکس مل ریٹ 165 مقرر کیا، جس کے بعد سے سندھ اور پنجاب کی شوگر ملوں نے چینی کی سپلائی ہی بند کر دی۔ 1 ہفتے سے چینی نہیں مل رہی، قیمتیں بڑھ رہی ہیں۔ آئی ایم ایف نے چینی کی درآمد پر ٹیکس چھوٹ اور سبسڈی معاہدے کی کھلی خلاف ورزی قرار دے دی۔ پاکستان کا فوڈ ایمرجنسی کا موقف مسترد کر دیا۔ درآمدی چینی پر سبسڈی نہ دینے، ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کا مطالبہ، کہا اس اقدامات سے $7 ارب قرض پروگرام متاثر ہو سکتا ہے۔ حکومت نے ٹیکس چھوٹ واپس لینے پر غور شروع کر دیا۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کیس سے متعلق اہم ترین معلومات سامنے آ گئیں۔ پولیس کے مطابق اداکارہ حمیرہ اصغر 2 شناختی کارڈ استعمال کرتی تھیں۔ حمیرہ کے اصل اور ٹیمپرڈ شناختی کارڈ کی نقول ARY نیوز نے حاصل کر لی۔ حمیرہ اصغر نے اصل شناختی کارڈ میں ٹیمپرنگ کر کے تاریخ پیدائش تبدیل کی۔ اصل شناختی کارڈ میں حمیرہ کی تاریخ پیدائش 10 اکتوبر 1983 درج ہے۔ ٹیمپرڈ شناختی کارڈ پر حمیرہ اصغر کی تاریخ پیدائش 10 اکتوبر 1997 درج ہے۔ حمیرہ ٹیمپرڈ شناختی کارڈ استعمال کر کے شوبز فیلڈ میں اسے استعمال کرتی تھی۔ کراچی ڈیفنس سے چوری کے مقدمے میں گرفتار مہرین نامی گھریلو ملازمہ ایوارڈ یافتہ نکلی۔ ملزمہ مہرین اسلام آباد کی جیل میں 3 سال گزار چکی ہے۔ تفتیشی حکام کو بیان میں ملزمہ نے بتایا قید کے دوران سابق وزیر اعظم نے ملزمہ کو ایوارڈ دیا تھا۔ ایوارڈ جیل میں سلائی کا کام کرنے پر دیا گیا تھا۔ پولیس کے مطابق ملزمہ کا تعلق فیصل آباد سے ہے۔ لاہور میں بھی متعدد کیسز درج ہیں۔ ملزمہ کے خلاف دسمبر 2024 میں شوکت محمود نے ڈیفنس تھانے میں مقدمہ درج کرایا تھا۔ ملزمہ نے چائے میں نشاور دوا پلا کر اہل خانہ کو بے ہوش کیا۔ گھر سے زیورات، کیش سمیت مجموعی طور پر 65 لاکھ سے زائد کی تھی۔ ملزمہ چوری کی واردات میں فیروز آباد تھانے میں گرفتار ہوئی تھی۔ ملزمہ کلفٹن اور گزری میں بھی گھروں سے کروڑوں روپے کی چوری کر چکی ہیں۔ سابق میر کراچی وسیم اختر نے میر کراچی مرتضی وہاب کے بیان پر لب کشائی کر دی۔ میر کراچی مرتضی وہاب نے چند روز پہلے شیروں کے مجسمے کی برآمدگی کا دعویٰ کیا تھا۔ سابق میر وسیم اختر کہتے ہیں میں نے ان شیروں کو موہاٹا پیلس سے واپس منگوایا تھا۔ شیروں کی حوالگی کے حوالے سے میں موہاٹا پیلس کو خط لکھا تھا۔ میں جب میر بنا تو فہیم الزمان سے ان شیروں کے بارے میں معلوم کیا۔ یہ شیر میرے بچپن کی نشانی تھے، یہاں ہم کھیلا کرتے تھے، میری وجہ سے ہی واپس آئے۔